अस्सलाम वालेकुम। आज हम लेकर आए हैं उर्दू नॉवल उम्मीद का दीप की किस्त नंबर 4, जो कि मुसन्निफ़ा अलीशबा इमरान ने लिखा है। किस्त को मुकम्मल देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे इसी तरह के मज़ेदार नॉवल पढ़ सकें। शुक्रिया। बाब पंजम, मोहब्बत की चहकार। कभी कभी एक छोटी सी मुस्कान भी दिल के राज खोल देती है। क्लासरूम में हल्की फुल्की सरगोशियां गूंज रही थीं। कुछ लड़कियां जल्दी जल्दी कॉपियां बंद कर रही थीं, तो कहीं पिछली सफ में हंसी की मंधम आवाज़ें गूंज रही थीं। खिड़की से आती हवा किताबों के औराक को हिला रही थी। पंखे की हल्की हवा और खिड़की से आती धूप डेस्कों पर पीली किरणें बिखेर रही थी। ये माहौल में अजीब सी यकसानियत पैदा कर रही थी। ऐसे में एक मानूस आवाज़ गूंजी, हाय नूर। नूर, जो अपनी क्लास में जाने लगी थी, परी की आवाज़ सुनकर रुकी। परी की बच्ची, तुमने तो आज आना ही नहीं था? नूर ने परी को देखते हुए शोखी से पूछा। यार, दिल तो बिल्कुल भी नहीं था, मगर मामा यानी तुम्हारी प्यारी मम्मानी जान ने ज़बरदस्ती भेज दिया। परी ने शरारत भरी मुस्कुराहट के साथ छाने उचकाते हुए मसनूई खफगी से कहा। अच्छा चलो खैर है, अब आ गई हो तो सीधा क्लास में चलते हैं, वरना सर यासिर ने पिछले हफ्ते की तरह फिर क्लास से बाहर निकाल देना है। नूर ने हंसी दबाकर कहा। इसी लम्हे सर यासिर की कड़क आवाज़ क्लास में गूंजी। खामोश, ये क्लास है, कोई खेल का मैदान नहीं। सर यासिर की निगाह जैसे ही क्लास पर पड़ी तो सरगोशियां ऐसे दब गईं जैसे हवा के शोर पर भी किसी ने हाथ रख दिया हो। क्लास की एक लड़की ने जल्दी से कॉपी बंद की, कोई कलम गिरने की आवाज़ आई और फिर मुकम्मल खामोशी छा गई। देखा, मैंने कहा था ना, आज भी पकड़ लेंगे। नूर ने अपनी जगह पर बैठते हल्की सी सरगोशी में कहा। परी ने उसकी बात को नज़रअंदाज किया और अपनी कॉपी निकालते हुए राजदाराना अंदाज में बोली, नूर, पता है परसों रेहान चचा लोग पाकिस्तान आ रहे हैं। उसके इस तरह बोलने पर नूर को हंसी आई, जो उसने बमुश्किल कंट्रोल की। मुझे भी मामा ने बताया था कि मामू आ रहे हैं, लेकिन इतने सालों बाद इस तरह अचानक क्यों आ रहे हैं वो? नूर ने तजस्सुस अमीज लहजे में पूछा। पता नहीं यार, मैंने भी मामा से पूछा था, वो कह रही थी कि बिजनेस की वजह से आ रहे हैं। परी ने सामने देखते हुए मसरूफ अंदाज में बताया। मामू मुस्तकिल तौर पर तुम लोगों के घर रहेंगे क्या? नूर ने लिखते हुए सवाल किया। नहीं यार, दादा जान ने तो चचा से कहा था कि वो हमारे साथ ही रहेंगे, लेकिन चचा नहीं माने। उन्होंने हमारी ही कॉलोनी में अलग घर लिया है। प्री ने मुस्कुराते हुए बताया। अच्छा, तुम लोग हमारे घर कब आ रहे हो? कितने दिनों से फुप्पो से मुलाकात ही नहीं हुई। प्री ने होठों पर मुस्कुराहट सजाते हुए एक और सवाल किया। अरे परसों आएंगे ना, मैं तो वैसे ही नाना जान को बहुत याद कर रही हूँ। नूर ने एक लम्हे को गहरी सांस लेते हुए कहा। क्लासरूम की फजा फिर से अपनी रवानी में ढलने लगी। सर यासिर की आवाज़, कॉपियों की खड़खड़ाहट और पंखे की हल्की हवा सब अपनी जगह पर लौट आए, लेकिन नूर का दिल किसी सोच में उलझ गया था। उसने खिड़की से बाहर आसमान की तरफ देखा। यूं लगता था जैसे आने वाले दिनों के सवाल उसकी आंखों में झलक रहे हों। शायद ये मुलाकात उनकी जिंदगियों में एक नया मोड़ लाने वाली थी, एक ऐसा मोड़ जिसकी चाप अभी तो खामोश थी, मगर आने वाले दिनों में सब कुछ बदलने की ताकत रखती थी। बाब शशुम, अंधेरों में छुपा राज। हर राज के पीछे एक कहानी छुपी होती है, और हर कहानी सच्चाई के सामने ज्यादा देर तक टिक नहीं पाती। हुसाम अपने ऑफिस की कुर्सी पर नीम दराज फाइलों में मसरूफ था। कमरे में सिर्फ घड़ी की टिक टिक और कलम की हल्की सी आवाज़ गूंज रही थी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ, हुसाम ने नज़रें उठाए बगैर कहा। अस्सलामुअलैकुम सर, आज आपकी मीटिंग है हसन दुरानी के साथ, सेक्रेटरी ने अंदर दाखिल होते अदब से बताया। इसके अलावा तो कोई मीटिंग नहीं है। हुसाम ने फाइल बंद की और लम्हे भर की खामोशी के बाद गहरी मगर पुरसुकून आवाज़ में कहा, नहीं सर, इसके अलावा आज आपकी कोई मीटिंग नहीं है। अजहर ने हुसाम को देखते हुए इत्तला दी। रात की मीटिंग की फाइल लाओ मेरे पास। हुसाम ने कुर्सी की पुश्त से टेक लगाई और गहरी सांस लेते हुए कहा। जी सर। अजहर ने फाइल उसके सामने रखी और बाहर की जानिब बढ़ गया। कमरे में फिर से खामोशी फैल गई। खिड़की से आती हल्की हवा पर्दों को हिला रही थी। हुसाम ने फाइल का पहला सफ़ा खोला और लम्हे भर के लिए अपनी कुर्सी से टेक लगाई। उसकी स्याह आंखों में अजीब संजीदगी थी, यूं जैसे वो सिर्फ कागज़ नहीं बल्कि इनमें छिपे हर फैसले का बोझ भी पड़ रहा हो। जिंदगी आसान होती अगर इंसान अल्फाज के बजाय अमल से पहचाने जाते। उसने खुद कलामी की। एक हल्की मुस्कुराहट उसके चेहरे पर आई, मगर फ़ौरन गायब हो गई। 26 साला हुसाम में एक ख़ास वक़ार और एतमाद झलकता था। उसके लहजे की संजीदगी और रवैये की सख्ती अक्सर दूसरों के लिए फासला पैदा कर देती,
لیکن یہی فاصلہ اسے مزید پرکشش بناتا۔ وہ ان مردوں میں سے تھا جن کے قریب جانا آسان نہیں تھا، مگر جو ایک بار قریب آ جاتا وہ جان لیتا کہ حسام کی سختی کے پیچھے ایک صاف کو اور سچائی پر مبنی کردار چھپا ہے۔ کمرے میں ابھی بھی خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ باہر بارش کی بوندیں اب کھڑکی سے ٹکرا رہی تھیں اور روشنی بار بار مدھم و تیز ہو رہی تھی۔ یہ فیصلے صرف کاغذ پر نہیں ہوتے، ان کے سائے لمبے عرصے تک دلوں پر رہ جاتے ہیں۔ حسام نے نہ جانے کیا سوچتے ہوئے خود کلامی کی۔ اچانک فون کی گھنٹی بجی۔ حسام نے ریسیور اٹھایا۔ دوسری طرف ایک بھاری اور پراسرار آواز سنائی دی۔ سر، آپ کو خبردار کیا جا رہا ہے کہ آج کی میٹنگ محض بزنس میٹنگ نہیں ہوگی۔ چند لمحے کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ حسام نے آنکھیں نیم تنگ کرتے ہوئے میز پر رکھے قلم کو گھمایا اور پرسکون لہجے میں جواب دیا، جو کھیل شروع ہوا ہے اس کا انجام بھی میں دیکھ لوں گا۔ رات 8 بجے کا وقت تھا۔ شہر کی سڑکیں بارش کے بعد نمی سے چمک رہی تھیں۔ کانفرنس روم کی روشنی مدھم تھی اور کمرے میں ہلکی سی ٹھنڈک پھیلی ہوئی تھی۔ بڑی میز کے سرے پر حسام بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے سامنے ترتیب سے فائلیں رکھی ہوئی تھیں۔ اس کی آنکھوں میں وہی پرانی سنجیدگی تھی، مگر ان میں ہلکی سی بے چینی چھپی ہوئی تھی۔ دروازہ کھلا اور حسن درانی اندر داخل ہوا۔ اس کے قدموں کی چاپ خاموش کمرے میں نمایاں تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے حسام کے سامنے بیٹھ گیا۔ کرسی کھینچنے کا انداز بے نہم تھا، جیسے کسی کے احساسات کی پرواہ نہ ہو۔ حسام صاحب، آخر آپ سے ملاقات ہو ہی گئی، حسن نے مسکراتے ہوئے کہا، مگر آنکھوں میں سختی نمایاں تھی۔ ملاقاتیں اتفاق سے نہیں ہوتی، ان کے پیچھے ہمیشہ کوئی مقصد چھپا ہوا ہوتا ہے۔ حسن نے حسام نے 38 سالہ حسن کو دیکھتے ہوئے کہا۔ حسن نے ہنستے ہوئے میز پر ہاتھ پٹیخا۔ واہ، ہمیشہ کی طرح سنجیدہ اور فلسفانہ جواب، لیکن آج کی میٹنگ میں فلسفہ نہیں، مجھے فیصلہ چاہیے۔ حسام نے فائل کھولی اور ایک کاغذ اس کی طرف بڑھایا۔ فیصلے کاغذ پر نہیں لکھے جاتے حسن، یہ وہ ہیں جو ہمارے عمل اور کردار سے طے ہوتے ہیں۔ حسن نے کاغذ اٹھایا اور اسے پڑھتے ہی اس کے چہرے پر غصے کی جھلک ابھری۔ یہ معاہدہ، تمہیں لگتا ہے کہ میں اس شرط کو مان لوں گا؟ حسن نے میز پر انگلیوں سے ہلکی سی دستک دیتے ہوئے کہا۔ کمرے کی فضا یکدم بھاری ہو گئی، باہر بجلی چمکی اور شیشے لرزاں اٹھے۔ معاہدے کی شرط نہیں، تمہارا امتحان ہے۔ تمہارا فیصلہ تمہارا مستقبل ہی نہیں، بلکہ بہت سے اور لوگوں کی زندگیاں بدل دے گا۔ وہ سامنے میز پر کوہنی ٹکا کر سرد لہجے میں کہا۔ یہ معاہدہ میں کسی صورت قبول نہیں کروں گا۔ حسن نے کاغذ کو میز پر پٹختے غصے سے لال ہوتی آنکھیں حسام پر جمائے کہا۔ فیصلے ہمیشہ انسان کے مستقبل کا تعین کرتے ہیں، مگر کبھی کبھی ماضی کے راز بھی کھول دیتے ہیں۔ حسام نے قلم گھماتے پرسکون لہجے میں کہا۔ یہ سنتے ہی حسن کی مسکراہٹ لمحے بھر میں ختم ہوئی۔ کون سے راز؟ حسن کی آواز نہ چاہتے ہوئے بھی لڑکھڑا گئی۔ اس نے حسام کو گھورتے ہوئے پوچھا۔ حسام نے آہستگی سے ایک اور فائل کھولی اور اس میں سے ایک تصویر نکال کر میز پر پھینکی۔ باہر بجلی کی کڑک کے ساتھ روشنی مدھم و تیز ہو رہی تھی۔ تصویر پھینکتے وقت حسام کے تاثرات سپاٹ تھے۔ تصویر جیسے ہی حسن کے سامنے گری، ایک لمحے کے لیے اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ اس کے چہرے کا سارا خون خشک ہو گیا۔ یہ کہاں سے لائے ہو تم؟ حسن کی آواز کانپ رہی تھی، زمین جیسے اس کے قدموں تلے سے نکل رہی ہو۔ سوال تصویر کا نہیں ہے حسن، سوال یہ ہے کہ اگر یہ سچ سامنے آ گیا تو تمہارا کیا بچے گا؟ حسام نے گہری نظروں سے اسے دیکھا اور سرد لہجے میں کہا۔ حسن کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں نمودار ہوئیں۔ اس نے گھبراہٹ میں تصویر کو الٹا کر دیا، جیسے وہ چاہتا ہو کہ اب اس پر اس کی نظر نہ پڑے، لیکن تصویر کا ایک کونا ابھی بھی میز پر جھلک رہا تھا، کسی ننھے ہاتھ کو پکڑے ایک اجنبی چہرہ۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گے حسام، حسن نے لڑستی آواز میں کہا۔ ٹھیک ہے، پھر تم فیصلہ سوچ سمجھ کر کرنا۔ یہ کہتے ہی حسام اٹھا اور کمرے سے باہر نکل گیا، اور حسن پیچھے بت بنا بیٹھا رہا۔ حسام کے دروازہ بند کرتے ہی کمرے میں سناٹا چھا گیا۔ حسن چند لمحے اسی طرح بیٹھا رہا۔ حسام، تم نے یہ اچھا نہیں کیا، تمہیں اس کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی۔ تم نے یہ کھیل شروع تو کر دیا، مگر اب یہ ختم میری مرضی سے ہوگا۔ اس نے تصویر کو گھورتے ہوئے سرگوشی کی۔ اس کی آنکھوں میں اب خوف کی بجائے اب نفرت اور انتقام کی آگ تھی۔ یاد رکھنا، تم نے میرا راز چھوا ہے، اور جو میرے راز کو چھوئے وہ سلامت نہیں رہتا۔ یہ کہہ کر حسن نے تصویر کو لپیٹ کر جیب میں رکھا اور بھاری قدموں کے ساتھ کمرے سے باہر نکل گیا۔